बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। यौम दिफा पाकिस्तान 6 सितंबर के मौके पर बड़ी और अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़। अफवाज पाकिस्तान और हुकूमत एक पेज पर हैं। हाउस ऑफ शरीफ और भारत में चीखें क्यों गूंजने लगीं? यौम दिफा पाकिस्तान के मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का दबंग खिताब। आर्मी चीफ ने 6 सितंबर के मौके पर क्या अहम तरीन खिताब किया? उनके इस अहम तरीन खिताब के अंदर 3 अहम तरीन बुनियादी नुकात थे जो कि अंदरूनी दुश्मनों की तरफ उन्होंने इशारा किया। इसके साथ साथ उन्होंने मसला कश्मीर और मसला अफगानिस्तान के हवाले से भी कुछ अहम तरीन बातें की और पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर अपनी वही पॉलिसी टो किए हुए है जो कि गुज़श्ता 75 बरसों से पाकिस्तान की पॉलिसी है। इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन पहले मैं आपको ये बता दूं कि तमाम लोग ये जानते हैं कि आज यौम दिफा पाकिस्तान था। इसे आप ना यौम दिफा अफवाज कह सकते हैं, ना यौम दिफा जर्नैल कह सकते हैं। ये किसी जर्नैल के पाक फ़ौज के दिफा का दिन नहीं था, बल्कि पाकिस्तान के दिफा का दिन था। अफवाज पाकिस्तान ने 6 सितंबर 1965 की जंग में जिस तरह से पाकिस्तान के चप्पे चप्पे का दिफा किया पाकिस्तानी अवाम के साथ मिलकर, ये उस दिफा की याद में आज का दिन मनाया जा रहा था। लेकिन इंतहाई अफसोसनाक पहलू आज ये देखने में आया कि हाउस ऑफ शरीफ के जो लोग हैं, यानी कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज और दीगर जो नवाज लीग के रहनुमा हैं, उनके ट्विटर अकाउंट मुकम्मल तौर पर आज खामोश रहे यौम दिफा पाकिस्तान के मौके पर। गोया अगर नवाज शरीफ को किसी जर्नैल की शक्ल अच्छी नहीं लगती, अगर नवाज शरीफ की फौज के साथ कोई प्रॉब्लम है, लेकिन आज तो यौम दिफा पाकिस्तान था। और वैसे भी अगर आपको अफवाज पाकिस्तान के साथ प्रॉब्लम है तो फिर आपको यकीनी तौर पर पाकिस्तानी अवाम के साथ भी प्रॉब्लम है। हम किसी उस एक जर्नैल का जिक्र नहीं कर रहे जिसकी गोद में बैठकर नवाज शरीफ ने परवरिश पाई और आज वो बहुत बड़े इनकलाबी बनते हैं। लेकिन यौम दिफा पाकिस्तान के मौके पर नवाज शरीफ का ट्विटर अकाउंट खामोश रहा, मरियम नवाज का ट्विटर अकाउंट खामोश रहा और नवाज लीग की तमाम तर क़यादत का ट्विटर अकाउंट खामोश रहा, जिससे वाज़ह तौर पर यह नजर आ रहा है कि मोदी को खुश करने के लिए अब आखिरी हदें भी पार कर गया है यह हाउस ऑफ शरीफ। जनरल कमर जावेद बाजवा ने अहम तरीन खिताब किया और अपने इस खिताब के अंदर 3 अहम तरीन उन्होंने बातें की। और वो 3 बातें क्या थी? एक तो उन्होंने बिल्कुल ये बात वाज़ेह अंदाज में की कि पाकिस्तानी अफवाज जो है मुल्क की सरहदों के चप्पे चप्पे की हिफाजत के लिए हर दम तैयार हैं और अगर कोई दुश्मन हमें आजमाना चाहता है तो वो आजमा सकता है और हम मुकम्मल और भरपूर सलाहियत रखते हैं, दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देंगे, हर तरीके से पाकिस्तान की हिफाजत करना जानते हैं। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने जो अहम तरीन बात की वो उन्होंने मुल्क के अंदर अंदरूनी खलफशार फैलाने वाले जो लोग हैं, जो ग्रोह हैं, जो सियासी जमातें हैं, जो इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं, उनका भी जो है वो उन्होंने जिक्र किया। बैनुल सुतूर के अंदर उनका ये कहना था कि किसी ग्रोह को रियासत को ब्लैकमेल करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। आप इस बात से मतलब अखज़ कर सकते हैं वाज़ह तौर पर कि रियासत को ब्लैकमेल कौन कर रहा है गुज़श्ता चंद अरसे से? जी बिल्कुल, पीडीएम के अंदर शामिल जमातें और ख़ास तौर पर मौलाना फजल रहमान और नवाज शरीफ और उससे पहले पीटीएम पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, ये वो ग्रोह थे जो रियासत पाकिस्तान को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे थे। और उस दौरान फिर आपने ये भी देखा कि वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की जानिब से सबूत भी फराहम किए गए कि कैसे गुज़श्ता 3 बरसों के अंदर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अफ़गानिस्तान से और भारत से हाइब्रिड वार जो है वो शुरू की गई, जहरीला प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किया गया और सब ने ये देखा। अब ये बात कोई छुपी ढकी नहीं है कि किस तरह से अफगानिस्तान के सदारती महल के अंदर अशरफ गनी के हवारी और मोदी के हवारी मिलजुल कर पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला करते थे और पाकिस्तान में बदकिस्मती से उनको सपोर्ट भी मिलती रही, जिसमें पीटीएम शामिल है, जिसमें नवाज लीग शामिल है और जिसमें जो है वो फजल रहमान की जमात शामिल है। उस जानिब जो है वो आर्मी चीफ का यकीनी तौर पर यह इशारा था, उनका यह कहना था कि अवामी हमायत के बगैर फौज रेत की दीवार है और अंदरूनी खिलफशार मुल्क में फैलाने वाले अनासर से सख्ती से निपटा जाएगा। ये वाज़ेह तौर पर उन्होंने ऐलान किया और उन्होंने कहा कि तनकीद बराए तनकीद का जो रवैया है इसको दुरुस्त करना होगा। 3 अहम तरीन मामलात पर उन्होंने बात की। एक तो उन्होंने मुल्क के अंदर अंदरूनी खिलफशार फैलाने वाले अनासर के कला कमा करने के हवाले से बात की। दूसरी बात उनकी अहम तरीन जो है वो अफगानिस्तान के हवाले से थी और तीसरी बात उनकी जो थी वो कश्मीर के हवाले से थी। वो अहम तरीन बातें भी आपके सामने रखते हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा ने यह कहा कि
افغانستان اور وہاں کے عوام کی ترقی چاہتا ہے پاکستان، اور پاکستانی قوم اپنے افغان بھائیوں کے ساتھ محبت کرتی ہے، ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اور توقع ہے کہ افغانستان میں ایک مستحکم حکومت کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس بات کی بھی امید ظاہر کی کہ افغانستان کے اندر خواتین کے حقوق کا احترام کیا جائے گا، اور انہوں نے اس بات کی امید بھی ظاہر کی کہ اب افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ماضی میں کس طرح اشرف غنی کے دور میں اور اس سے پہلے بھی مودی کے چیلے، مودی کے پیروکار را اور این ڈی ایس کے ساتھ مل کر افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کرتے رہے، اور گزشتہ تقریباً 1 درجن کے قریب ایسے واقعات گزشتہ 3 برس کے دوران ہوئے۔ پاکستان میں کچھ ناکام اور کسی حد تک کچھ جزوی طور پر کامیاب دہشت گردی کے واقعات جن کے تانے بانے بھارت اور افغانستان سے جا ملتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ جنرل قمر جاوید باجوہ نے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بھی بڑے واضح اور دبنگ انداز میں بات کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات میں کلیدی اہمیت اور کلیدی حیثیت رکھتا ہے، اور کشمیری عوام کے جذبہ حریت کو انہوں نے سلام پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ وسیع تر قیام خطے میں پاکستان اور بھارت کے درمیان امن کا قیام، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات کی بہتری اس وقت تک ممکن نہیں کہ جب تک مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل نہ کر لیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ سفارتی اور اخلاقی سطح پر پاکستان مسئلہ کشمیر کی کشمیریوں کی مکمل طور پر جو حمایت ہے وہ جاری رکھے گا، اور اس موقع کے اوپر انہوں نے عظیم حریت رہنما جن کا چند روز پہلے انتقال ہوا، سید علی گیلانی، جن کی میت سے بھی خوف آنے لگا تھا، بھارتی افواج کو، بھارتی نریندر مودی کو، جن کو زبردستی دفنا دیا گیا، ان کے لواحقین سے ان کی میت چھین لی گئی، اور پوری وادی کے اندر کرفیو نافذ کر دیا گیا، انٹرنیٹ کمیونیکیشن سروسز بند کر دی گئیں۔ اس عظیم شخصیت کو بھی، سید علی گیلانی کو بھی، جنرل قمر جاوید باجوہ نے جو ہے وہ خراج تحسین پیش کیا۔ لیکن اہم ترین جو کرکس تھا، جو جنرل قمر جاوید باجوہ کی اس تقریر کے اندر جو اہم ترین بات تھی وہ یہ تھی جس میں یہ بڑے واضح انداز میں اس بات کا اعلان ہو رہا تھا کہ پاک افواج اور حکومت پاکستان مکمل طور پر ایک پیج پر ہے۔ آپ نے جیسا کہ دیکھا ہوگا کہ گزشتہ کافی عرصے سے ملازم دانشور، وڈے صحافی، ویلے کالم نگار اس قسم کی افواہیں پھیلانے کی کوشش کر رہی ہیں، افواہ ساز فیکٹریاں افواہیں پھیلانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ شاید مسئلہ کشمیر کے معاملے پر، کہ شاید مسئلہ افغانستان کے معاملے پر، کہ شاید امریکہ کے ساتھ تعلقات کے معاملے پر، کہ شاید پاکستان کے اندرونی حالات کے معاملے پر افواج پاکستان، جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے درمیان کسی قسم کے کوئی اختلافات موجود ہیں۔ اس قسم کی افواہیں جو ہیں وہ پھیلائی جا رہی تھی، لیکن جنرل باجوہ کے آج کیے گئے اس خطاب نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ پاک افواج، مسلح افواج اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے خفیہ ادارے اور ایجنسیز مکمل طور پر سویلین حکومت کے پیچھے کھڑے ہیں، جو کہ آئینی اور قانونی طور پر ان کا فرض بھی ہے، ان کی ذمہ داری بھی ہے، اور وہ عمران خان کی سویلین قیادت کے پیچھے مکمل طور پر جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں، اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اور عمران خان کی جو امریکہ کے حوالے سے پالیسی ہے، عمران خان کی جو افغانستان کے حوالے سے پالیسی ہے، عمران خان کی جو کشمیر کے حوالے سے پالیسی ہے، عمران خان کی جو بھارت کے تعلقات کے حوالے سے پالیسی ہے، جو عمران خان گاہے بگاہے مختلف ٹی وی چینلز کے اوپر اپنے انٹرویوز میں بات چیت کرتے رہتے ہیں، آج مکمل طور پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے اسی ایجنڈے کو سپورٹ کیا ہے جنرل قمر جاوید باجوہ نے۔ اور ایک اور اہم ترین بات اس کے اندر یہ ہے کہ سویلین حکومت یعنی وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور ان کی کابینہ اور ان کے وزراء جو اکثر بات کرتے رہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہائبرڈ وار جو ہے وہ جاری ہے، یہاں پر نوجوان نسل کے ذہنوں کو جو ہے وہ ان کے اندر زہر بھرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بھارت، اسرائیل اور افغانستان کی خفیہ ایجنسیز کی جانب سے، اور بدقسمتی سے اس کے اندر کچھ اندرونی عناصر بھی شامل ہیں۔ آج ان اندرونی عناصر کی طرف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی بڑا واضح طور پر اعلان کیا اور کہا، ان کا ذکر کرتے ہوئے کہ اندرونی خلفشار پھیلانے والے جو عناصر ہیں ان سے سختی سے نمٹا جائے گا، اور ان کی اس تقریر کے بعد جو ہے وہ بھارت کے اندر چیخیں تو ہیں ہی، کیونکہ بھارت مکمل طور پر اب ناکام ہو چکا ہے، خطے میں اس کا کردار ختم ہو چکا ہے، خاص طور پہ افغانستان میں جو حالات تبدیل ہوئے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہاؤس آف شریف کے اندر بھی چیخیں ہیں، اور ان چیخوں کی گونج اب دور دور تک سنائی دے رہی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد